बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम आपका मेज़बान हाज़िर ख़िदमत हूँ खबरों के साथ, तज्ज़ियों के साथ, और आप देख रहे हैं समी इब्राहिम ऑफिशियल। बुशरा बीबी को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। आप सरकारी अखबारात देखें, आप ऑफिशियल ये जो मेन स्ट्रीम मीडिया देखें, कॉलम निगार देखें, सियासतदान देखें, इवन कुछ पार्टी के लोग भी सारे के सारे इस वक्त कि जी ये डिबैकल हुआ है और डी चौक वाला, और इसकी ज़िम्मेदार बुशरा बीबी है। संजानी इमरान खान साहब जाना चाहते थे, बुशरा बीबी ने इनकार कर दिया, और ये जो कुछ भी हुआ है इसकी रिस्पॉन्सिबल बुशरा बीबी हैं। इसकी एक तो वजह यह है, मैं आपको पूरी कहानी आज सुनाता हूँ कि वाकया एक्चुअल हुआ क्या फ्रॉम हॉर्सेस माउथ, लेकिन इब्तिदा में सिर्फ ये कहूँगा कि ये जो कुछ भी किया जा रहा है उसकी वजह यह है कि एक तो जो हलाकतें हुई हैं उनको छुपाना है, तवज्जो दूसरी जानिब मबजूल करवानी है, और तीसरा बुशरा बीबी की सूरत में एक ऐसा चेक आ गया था क़यादत पर कि जिसकी बिना पर, जिसकी बुनियाद पर सिर्फ इमरान खान साहब की जो हदायत थी उन पर अमल दरामद हो रहा था। और अगर आप माजी के जो एहतजाज हैं उनसे कंपैरिजन करेंगे, आप इससे पहले जो जलसा इस्लामाबाद में होना था वो इस्लामाबाद की बजाय संजानी में हुआ और कहा गया कि इस्लामाबाद में हुआ। जो जलसा लाहौर जनाब उधर मीनार पाकिस्तान होना था वो जलसा हुआ काना में, जो मज़ाफ़ाती इलाका है लाहौर का, और ये कहा गया कि ये लाहौर का जलसा है। और फिर कई दफ़ा, एक दफ़ा तो एहतजाज मौखर भी कराया गया जिस पर खान साहब ने बरमला कहा कि मेरे पास क्यों आ जाते हैं। और इस दफ़ा बुशरा बीबी के पास सारी हदायत थी कि उन्होंने जाना है और डी चौक तक जाना है। और अब मैं आपको पूरी ये कहानी सुनाता हूँ कि ये मामला किस तरह से शुरू हुआ, और ये फ्रॉम हॉर्सेस माउथ है, और ये आपको सारी सूरत हाल बताएगा और आप खुद फिर डिटरमिन कर सकेंगे कि बुशरा बीबी पर इतनी तनकीद ये लोग क्यों कर रहे हैं। क्योंकि बुशरा बीबी बिल्कुल एक यानी दिलो जान से, बिल्कुल किसी चीज़ की परवाह किए बगैर इमरान खान की साथ वफादारी और जो उनकी हदायत थी उन पर उन्होंने अमल दरामद किया। ये जो सारी गुफ्तगू की जा रही है, सब कुछ जो भी किया जा रहा है, इसके अपने मकासद हैं, लेकिन उस दिन हुआ क्या, मैं आपको सारी ये कहानी में आपको बता देता हूँ। ये बिल्कुल रिलायबल और टॉप सोर्सेज से ये मेरे पास है। जिस वक्त ये जुलूस पहुंचा इस्लामाबाद तो एक मुलाकात हुई बैरिस्टर गौहर की और बैरिस्टर सैफ की, रिपोर्टेडली इमरान खान साहब के साथ, और आके ये बताया गया बुशरा बीबी साहबा को कि इमरान खान साहब ने कहा है कि संजानी में आप लोग बैठ जाएं। बुशरा बीबी साहबा ने कहा कि ये बात किससे हुई है। उन्होंने कहा जी कि बैरिस्टर सैफ से ये बात हुई है। तो बुशरा बीबी साहबा ने रिपोर्टेडली ये कहा कि बैरिस्टर सैफ तो पीछे था, हमसे भी पीछे था, और रास्ते सारे बंद हैं, तो बैरिस्टर सैफ जो है वो कैसे वहाँ पर अडयाला जेल में वो सारी रुकावटें जो थी उनको दूर करके चला गया। तो ये बताया गया कि जी वो उनको, उनके लिए जेट प्रोवाइड किया गया था, वो जेट पर बैठ के गए और फिर वो उन्होंने अडयाला जेल में बात की। तो इस पर बुशरा बीबी साहबा ने ये कहा कि इसकी तो कोई ज़रूरत नहीं थी, आप एक काम करें, आप जो पीटीसीएल लाइन है उस पर मेरी इमरान खान साहब से बात करवा दें, क्योंकि मेरे पास जो इमानत है इमरान खान साहब की, जो मैंने उनसे वादा किया है वो वादा मैंने पूरा करना है, मैं बिल्कुल इससे पीछे नहीं हटूंगी। लेकिन उनसे पीटीसीएल पर बातचीत नहीं करवाई गई, जिस पर मोहतरमा बुशरा बीबी ने कहा कि मैं फिर इस बात को नहीं मानती, कोई आए या ना आए मैं अब अकेली जाऊंगी। इससे पहले जब बुशरा बीबी पेशावर से आना चाह रही थी तो उनको कहा गया कि आप मत आए। ये कहा गया कि सिक्योरिटी की वजह है, कुछ और वजूहात हैं, आप ना आए। तो इस पर बुशरा बीबी ने कहा कि मैं ज़रूर जाऊंगी, अगर आप मुझे नहीं लेके जाते कंटेनर में तो मैं अपनी गाड़ी में चली जाऊंगी। इस पर उनको कंटेनर में बिठा लिया गया था। अब जब उन्होंने बैरिस्टर सैफ वाले एपिसोड के बाद उन्होंने ये बात कही, तो उन्होंने जब इनकार कर दिया कि मैं नहीं जाऊं, वापस नहीं जाऊंगी और मैं तो आगे जाऊंगी, तो उस पर क़यादत के पास इसके अलावा कोई चारा नहीं था कि वो बुशरा बीबी के साथ चलें। और बुशरा बीबी ये कह रही थी कि क्योंकि मेरा इमरान खान से ये वादा है कि डी चौक में जाना है, उन्होंने मुझे हदायत की है, इसलिए मैं इससे पीछे नहीं हट सकती। अब आ जाइए आगे, जब आप कलसूम प्लाजा के पास आते हैं तो वहाँ पर बुशरा बीबी ये कह रही थी अली अमीन गंडापुर को, बुशरा बीबी कह रही थी दूसरी क़यादत को कि आगे चलें, लेकिन वो आगे नहीं जा रहे थे। और ये मैं आपको बता रहा हूँ रिलायबल सोर्सेस से रिपोर्टेडली कि सबसे पहले जो साउंड सिस्टम है कंटेनर का उसको काट दिया गया।
اب اس کی جو ایکسیس تھی وہ صرف جو چیف منسٹر صاحب ہیں کے پی کے، ان کا جو سٹاف ہے اس کے ہاتھوں میں تھی۔ یہ کاٹا گیا ساؤنڈ سسٹم، اور پھر یہ سب کچھ جنریٹر پہ چل رہا تھا۔ جنریٹر جو ہے اس کو پیٹرول نہیں دیا گیا۔ جب جنریٹر کا پیٹرول نہیں ہوا تو یہ تھوڑی دیر کے بعد وہ سب کچھ بند ہو گیا۔ اب بشریٰ بی بی نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب سے یہ وعدہ ہے تو ہم نے آگے جانا ہے، تو بشریٰ بی بی آگے چلی گئی ہیں اور وہ آلموسٹ ڈی چوک کے پاس پہنچ گئی ہیں۔ وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا، صرف بشریٰ بی بی کی گاڑی تھی، نہ کوئی ورکر تھا۔ نادیہ کھٹک وہاں پر موجود تھی اور کوئی بندہ وہاں پر نہیں تھا۔ تو اتنے میں سی ایم صاحب آئے ہیں، اور جو ڈرائیور تھا گاڑی کا علی خان، اس کو انہوں نے کہا ہے کہ آپ نیچے اتریں، اور سی ایم خود بیٹھ گئے ہیں ڈرائیونگ سیٹ پر۔ اور اس سے پہلے جب بھی وہ گاڑی میں آتے تھے تو وہ فرنٹ سیٹ پر بیٹھتے تھے۔ اب یہ جو گاڑی تھی محترمہ کی، بشریٰ بی بی صاحبہ کی، یہ بلٹ پروف کار۔ اب وہاں پر ایک پیر باہر ہے، ایک پیر اندر ہے علی امین گنڈا پور کا، تو وہاں پر فائرنگ شروع ہو گئی۔ تو فائرنگ شروع ہوئی تو علی امین نے دروازہ بند کیا، اور اسی اثنا میں جو شیشہ ہے اس کے اوپر کسی نے کوئی چیز پھینکی یا کوئی برس لگا، وہ اس کا کوئی وہ کرچی کرچی ہوا یا کوئی چیز آ گئی جس سے ویزیبلٹی ختم ہو گئی۔ تو علی امین نے یہ کہا کہ ہم گاڑی تبدیل کر کے واپس آتے ہیں، کیونکہ اس گاڑی پہ چلنا ممکن نہیں ہے۔ بشریٰ بی بی صاحبہ نے کہا کہ آپ مجھے یہاں پہ چھوڑ دیں، میں نہیں جاؤں گی۔ انہوں نے کہا نہیں، یہاں پر آپ کو چھوڑ نہیں سکتے، تو ہم گاڑی تبدیل کر کے واپس آتے ہیں۔ اس لیے گاڑی کو تبدیل کیا گیا پمس کے 7 جگہ پہ۔ اب جب گاڑی کو تبدیل کیا گیا تو اس کے بعد رپورٹڈلی علی امین صاحب گاڑی لے کے تو چلے گئے منال کی طرف، اور وہاں سے وہ آئے ہری پور کی طرف۔ راستے میں بشریٰ بی بی نے کہا کہ یہ سڑک سنسان کیوں ہے، مجھے ورکرز کے پاس جانا ہے، میرا وعدہ ہے خان سے کہ میں نے ورکر کے ساتھ رہنا ہے۔ تو علی امین نے رپورٹڈلی یہ کہا کہ ورکرز جو ہیں وہ چلے گئے ہیں، وہاں پر اب کوئی ورکر نہیں ہے۔ تو بی بی نے کہا کہ نہیں، مجھے آپ وہاں پر لے کے جائیں، اور پھر بہت وہاں پر ان کی ہاٹ ایکسچینج بھی ہوئی، ڈور بھی لاک ہوئے۔ یہ بالکل میں آپ کو فرام ہارسز ماؤتھ یہ بات بتا رہا ہوں۔ اب جب ہری پور پہنچتی ہیں بشریٰ بی بی گاڑی میں، تو وہاں پر سی ایم کا سٹاف پہلے موجود ہے، اور وہاں پر عمر ایوب بھی موجود ہے۔ اور راستے میں فون پر 2-3 دفعہ سی ایم صاحب نے کسی سے بات کی، اور انہوں نے کہا کہ سر مجھے راستہ دیں۔ تو اس کے بعد بشریٰ بی بی نے کسی سے بات نہیں کی۔ یہ جو گفتگو ہے کہ بشریٰ بی بی نے ابیوسو لینگویج استعمال کی، بشریٰ بی بی نے کسی کو بے غیرت کہا، بشریٰ بی بی نے کسی سے ملاقات ہی نہیں کی۔ یہ پولیٹیکل کمیٹی کا جو اجلاس ہوا، بشریٰ بی بی موجود تھی وہاں پر، اس ساتھ والے کمرے میں، انہوں نے اجلاس میں شرکت ہی نہیں کی، انہوں نے کسی سے بات ہی نہیں کی۔ انہوں نے کہا کہ آپ نے دھوکہ دیا ہے، آپ نے قیادت موجود نہیں تھی وہاں پر، میں ڈی چوک پہنچی ہوں، میں اکیلی تھی، کوئی بندہ نہیں تھا وہاں پر، اور میں اس لیے پہنچی کہ مجھے میرے خاوند کا، عمران خان کا حکم تھا، میں نے وہ حکم بجا لانا تھا، میں پہنچی وہاں پر، لیکن آپ لوگ نہیں تھے، اور آپ نے جو کچھ کیا اب خان جانے، آپ جانے، آپ کی پارٹی جانے، میں جو مجھے کہا گیا تھا میں نے وہ کرنے کی کوشش کی ہے، اور میں بس اللہ سے معافی مانگتی ہوں، اور لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایک بہت بڑا بیٹریل ہوا ہے، ایک بہت بڑا دھوکہ ہوا ہے، اور جو وعدہ کیا گیا تھا میں نے اس وعدے کو پورا نبھانے کی کوشش کی، لیکن قیادت نہیں آئی۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جی بے غیرت کہا، یہ کہا جا رہا ہے جی ابیوسو لینگویج استعمال کی۔ بشریٰ بی بی نے کسی سے بات ہی نہیں کی، ان کی کسی سے ملاقات ہی نہیں ہوئی، انہوں نے پولیٹیکل کمیٹی کے کسی اجلاس میں شرکت ہی نہیں کی۔ انہوں نے کہا میرا پارٹی سے، سیاست سے کوئی تعلق نہیں، میں تو صرف عمران خان کی ایک جو ہدایت تھی اس کو پورا کرنے کی کوشش کر رہی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ یہ ساری توپیں بشریٰ بی بی کی طرف ہیں، کیونکہ انہوں نے صرف بشریٰ بی بی نے عمران خان کی جو ہدایات تھی اس پر عمل درآمد کیا۔